पर आज हम फिर 11th क्लास की क्लास हिस्ट्री के बारे में पढ़ने जा और आज का लेसन है सेंट्रल इस्लामिक लैंड्स। तो इसका क्वेश्चन है, व्हाट वर द फीचर्स ऑफ द लाइव्स ऑफ द वीडियंस इन द अर्ली 7th सेंचुरी। तो ये आज का क्वेश्चन है, पीरियड टू द राइज ऑफ इस्लाम इन द 17th सेंचुरी। तो इस्लाम 7th सेंचुरी में राइज हुआ। अरब वाज क्वाइट बैकवर्ड सोशली, इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली एंड रिलीजियसली। तो अरब उस समय बहुत ही बैकवर्ड था, पिछड़ा हुआ था, सोशली बैकवर्ड था, इकोनॉमिकली भी था और पॉलिटिकली भी एंड रिलीजियसली भी। द वीडियन पीपल ऑफ अरबिया यूज टू लीड नोमैडिक लाइफ। तो अरब के जो लोग थे वो नोमैडिक लाइफ थी उनकी, एक जगह से दूसरी जगह जाना। लूट एंड प्लंडर एंड फाइटिंग amongst themselves was something very akin to their nature। तो लूट मार, प्लंडर, फाइटिंग वगैरह ये उनका हर वक्त उनकी सोसाइटी में होता रहता था। द पोजीशन ऑफ वुमेन इन द सोसाइटी वाज पीटिएबल। तो महिलाओं की स्थिति भी उस वक्त समाज में अच्छी नहीं थी। द मॉरल स्टैंडर्ड ऑफ द पीपल वाज एट इट्स लोवेस्ट एंड। तो लोगों का जो मॉरल स्टैंडर्ड जो था वो भी अच्छा नहीं था। द स्लेव्स इन द सोसाइटी वर ट्रीटेड इन ए फुली क्रिवल मैनर। और जो स्लेव थे, जो नौकर थे, उनके साथ लोगों का व्यवहार भी अच्छा नहीं था, बल्कि क्रिवल मैनर था। एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री एंड ट्रेड वर नॉट मच डेवलप्ड। और उस समय खेती बाड़ी में, इंडस्ट्री, कारखाने और ट्रेड यानी कारोबार जो था वो भी ज़्यादा डेवलप नहीं था। आइडोलट्री was much in vogue among the people of Arabia। They also believed in many kinds of superstitions। और उसमें superiority भी complex भी था उस समय। जो अमीर लोग थे वो अपर जाति के थे। The people of Arabia were divided into several tribes। और अरब के लोग बहुत से ट्राइब्स में, कबीले में बटे हुए थे। Each tribe was हेडेड बाय ए शेख। और हर ट्राइब जो था उनका मुखिया जो है वो शेख होता था। हु वाज इलेक्टेड ऑन द बेस ऑफ इंडिविजुअल कवरेज एंड इंटेलिजेंट। और उनका मुखिया शेख जो चुना जाता था, हेड मुखिया, वो उसकी बहादुरी पर और उसकी काबिलियत के आधार पर उसको उस कबीले का हेड चुना जाता था। तो ये क्वेश्चन यहीं पर समाप्त हुआ। अब दूसरा क्वेश्चन हम पढ़ते हैं। डिस्कस द कंडीशन ऑफ वुमेन इन द अरबियन सोसाइटी प्रियर टू द राइज ऑफ इस्लाम इन द 17th सेंचुरी। प्रियर टू द बर्थ ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद। प्रॉफिट मोहम्मद का जब जन्म हुआ था अरब में, द पोजिशन ऑफ वुमेन इन द कंटेम्प्रेरी अरबियन सोसाइटी वाज शुडली डिप्राइव्ड। तो महिलाओं की कंडीशन भी अच्छी नहीं थी, भेदभाव बहुत होता था। ए बर्थ ऑफ डॉटर वाज बिलीव्ड टू बी ए सोर्स ऑफ मिसफॉर्चून एंड माइजरी। जैसे ही लड़की पैदा होती थी, बेटी पैदा होती थी, तो उसको जिंदा दफना दिया जाता था। ये वहाँ का था। मोस्ट ऑफ द गर्ल्स वर बरीड अलाइव एट द टाइम ऑफ देयर बर्थ। अनडाउटेडली इट वाज एन appealing custom। The women were completely denied the rights and enjoyed by the men in the society। और महिलाओं के जो हकूक़ थे वो completely नहीं थे। right and enjoyed by the men in the society। women education was totally neglected। तो महिलाओं की जो एजुकेशन थी वो टोटली नेगलेक्टेड थी, लड़कियों को स्कूल नहीं भेजा जाता था। द गर्ल्स वर मैरिड एट एन अर्ली एज। और छोटी उम्र में लड़कियों की शादी हो जाती थी। पोलीगैमी वाज क्वाइट। तो पोलीगैमी भी उस वक्त थी। दे ट्रांसफर्ड लॉयल्टी टुवर्ड्स द एनिमीज। द शिवाज वर द एनिमी ऑफ द। तो इसी के साथ ये हमारा ये क्वेश्चन यहीं पर ख़त्म होता है, दूसरा क्वेश्चन।
اور ہم تیسرے کوشچن پر آتے ہیں. رائٹ اے شارٹ نوٹ آن عباسیڈ ریوالوشن. تو اب ہم عباسیڈ ریوالوشن کے بارے میں یہاں پر جانکاری دیں گے. اس کوشچن کو ہم پڑھتے ہیں. The rise of the Abbasids in 750 CE was an epoch-making event in the history of Islam. تو 750 سی میں اسلام کے بارے میں یہاں پر عباسد کے بارے میں دیا ہوا ہے. Majority of the Khalifas belonging to Umayyad dynasty. تو majority of the Khalifas, majority جو تھی وہ خلیفاز کی امویہ ڈائنیسٹی کی تھی. paid no heed towards administration. وہ ایڈمنسٹریشن کی طرف کوئی دھیان نہیں دے. یعنی امویہ ڈائنیسٹی کے جو خلیفاز تھے جن کے جو راج گدی پر تھے, جو راج کر رہے تھے, میجورٹی تھی امویہ ڈائنیسٹی کی, لیکن ان کی ایڈمنسٹریشن اچھی نہیں چل رہی تھی, وہ ایڈمنسٹریشن پر دھیان نہیں دے رہی تھی. besides this موالیز the non-Arab Muslims. اب عرب میں جو نان عرب مسلم جو تھے also had to face humiliation and deprivation at the hands of the Arab Muslim. اور وہ جو نان عرب مسلم جو تھے وہ ہیوملیشن محسوس کر رہے تھے, ڈپرائیویشن میں تھے ایٹ دا ہینڈس آف عرب مسلم. کیونکہ عرب جو لوگ وہ جو امویہ تھے ان کے ہاتھ میں حکومت تھی اور ایڈمنسٹریشن کی طرف دھیان نہیں دیتی تھی, ان کو ایڈمنسٹریشن میں پورا حقوق بھی نہیں مل رہے تھے. They were waiting for a golden opportunity to oust the Umayyad from power. اور یہ جو نان مسلم جو تھے عرب میں وہ موقع دیکھ رہے تھے کہ کب ہم امویہ کی جو حکومت ہے, جو ڈائنیسٹی ہے, اس کا خاتمہ کا وہ انتظار کر رہے تھے سمے کا, موقع کا. Taking advantage of the chaos as rampant in the Umayyad Empire, Abu Muslims launched a movement called Dawa against the Umayyad dynasty. اور انہوں نے امویہ ڈائنیسٹی کے خلاف جو نان مسلم عرب کے لوگ تھے انہوں نے آندولن بھی کیا تھا جس کا نام دعوی کہا جاتا ہے. امویہ ڈائنیسٹی ان خراسان in 747 CE. The basic aim behind launch the movement was to oust the Umayyads from power. تو ان کا مین مقصد تھا امویہ کو جو راج کر رہے تھے راج گدی سے نکالنا تھا. The movement declared Umayyads a tyrant. کیونکہ وہ حکومت ایسی طرح سے نہیں کر رہے تھے, پاور ان کے ہاتھ میں تھی, دوسروں کے ساتھ بھید بھاؤ کیا جاتا تھا, زیادتی کی جاتی تھی. اینڈ ان اینٹی اسلامک فورس, اور ایک اینٹی اسلامک فورس تیار ہونے لگی. ان 750 سی ابو العباس proclaimed himself to the Khalifa at Kufa. اور 750 سی میں ابو العباس نے اپنے آپ کو ڈکلیئر کیا امویہ ڈائنیسٹی کے خلاف کوفہ میں. The Umayyad Khalifa مویہ سیکنڈ could not tolerate this. تو جو مویہ سیکنڈ جو تھا وہ یہ برداشت نہیں کر سکا ودروہ کو. Therefore he moved at the head of a 12,000 strong army to face the ابو العباس. اور وہ 12,000 آرمی لے کر ابو العباس پر حملہ کیا. ٹو چیک دا موو آف معاویہ سیکنڈ ابو العباس. تو اس کے ودروہ کو ختم کرنے کے لیے اس نے 12,000 فوج لے کر اس پر حملہ کر دیا. سینٹ ہز پیٹرنل کزن عبداللہ ابن علی ایٹ دا ہیڈ آف ہز آرمی. تو عبداللہ ابن علی کو ہیڈ آرمی کا کمانڈر بنا کر اس کو ہرانے کے لیے بھیجا. خلیفہ معاویہ سیکنڈ واز میڈ ٹو لک the dust in the Battle of Zab, which took place on 5th January 750 CE. It led to the end of the Umayyad dynasty. تو وہاں یہ امویہ ڈائنیسٹی جو ہے وہ ہار جاتے ہیں. Thus the Abbasid revolution succeeded and the Abbasid came into power. اور یہ ہار جاتے ہیں اور عباسد ریوالوشن جو ہے وہ کامیاب ہو جاتے ہیں ان کو ہرانے میں, اور عباسد پاور میں آ جاتے ہیں اور ان کا راج عرب میں چلتا ہے. تو اسی کے ساتھ یہ کوشچن یہیں پر سماپت ہوتا ہے.